लम्हे इसी तनाव में गुजरे थे कि कैबिन का दरवाजा हल्की सी आवाज के साथ खुला। रहमान दबे कदमों अंदर दाखिल हुआ। उसकी नजरें फौरन झुक गई थीं। उसे जैसे पहले ही अंदाजा हो चुका था कि सामने बैठा शख्स किस कैफियत में है। फिरोज ने सर उठाया। आंखों में जलता हुआ गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था। वो कुछ कहता उससे पहले ही फिरोज शाह गुस्से से बोला, वहाँ पर हैं मिस अबीहा। मैं यहाँ क्या झाक मारने के लिए बैठा हूँ जो अभी तक वो नहीं आई हैं? ये ऑफिस है या यहाँ मजाक चल रहा है? उन्हें वक्त का बिल्कुल एहसास नहीं है। मुझे मीटिंग के लिए 1 बजे निकलना था और वो साहबा अभी तक नहीं आई। इस तरह काम किया जाता है। मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि आप मिस एद से कह दें इस मीटिंग में वो मेरे साथ चली जाएंगी, लेकिन अब आप देख लें मिस अबिया ने क्या तमाशा लगाया हुआ है। क्लाइंट का दिमाग खराब हो रहा है। इस तरह मैं बिजनेस करूंगा। पिछली दफ़ा भी यही तमाशा हुआ था और इस बार भी यही हो रहा है, इसलिए आ रही हैं वो ऑफिस। रहमान ने एक लम्हे के लिए सांस लिया, फिर धीमे लहजे में बोला, सर मैं बहुत माजरत ख्वाह हूँ। मुझे अबिया की इसमें कोई गलती नहीं है, वो बेकसूर हैं। दरअसल मैं आपको इतला देना भूल गया था। इन्होंने कल जाते हुए मुझे बताया था कि आज इनकी यूनिवर्सिटी में क्विज है, इसी वजह से आज वो ऑफिस नहीं आएंगी, वरना अमूमन 1 बजे वो ऑफिस में मौजूद होती हैं। टाइम के मामले में वो वाकई बहुत पाबंद हैं। जो उन्होंने डील की थी हमारे साथ उस हिसाब से ही काम हो रहा है। आज उनका कोई काम था जिस बात इन्होंने मुझसे आज तक के रोज की छुट्टी मांगी थी, बस मेरे जहन में नहीं रहा, वरना मैं इनके साथ आपकी मीटिंग फिक्स करता ही नहीं। रहमान अभी जुमला मुकम्मल कर नहीं पाया था कि फिरोज ने मेज पर मुक्का मारा। आवाज कैबिन की दीवारों से टकराकर लौट आई। तो मुझे एहलाम आएगा कि आज वो नहीं आएंगी। उसकी आवाज में तंज भी था और गुस्सा भी। एक बात बताएं, बास मैं हूँ या आप, जो हार इतला आपको देकर जा रही हैं? न जाने क्यों रहमान साहब को उनके लहजे में एक जलन महसूस हुई थी, मगर वो कुछ बोले ही नहीं थे। फिरोज मजीद बोला, यहाँ मैं क्या करने के लिए बैठा हूँ जो इतला मुझे देने के बजाय आपको दी जा रही है? रहमान साहब ने हैरत कर उसकी शक्ल देखी। आज से पहले उसने ऐसा कोई रोल कायम नहीं किया था कि वर्कर बास को इतला दे छुट्टी के हवाले से, लेकिन फिलहाल वो कुछ नहीं बोले थे, क्योंकि अच्छी तरह जानते थे कि अगर उस हवाले से उन्होंने कोई भी बात की बिला वजह उनकी अपनी नौकरी नुकसान में आ सकती है। इसलिए वो आजिज़ी से बोले, सर मैं वाकई शर्मिंदा हूँ, मुझसे गलती हो गई थी। मैं फौरन आपके साथ मिस एद को भेज देता हूँ। वो मामलात को अच्छी तरह जानती हैं और इस डील के हवाले से भी इनके पास मालूमात हैं। नहीं, अब कोई ज़रूरत नहीं। फिरोज ने बात काट दी, मुझे किसी का साथ नहीं चाहिए। जब आपको ये काम करने के थे तब आप मुख्तलिफ कामों में उलझे हुए थे और आप मेरे साथ ड्रामा कर रहे हैं। वो कुर्सी से थोड़ा आगे झुका, आवाज़ मज़ीद सख्त हो गई। आप मिस अबिया को फ़ोन करें, उन्हें फ़ौरन कहें कि वो ऑफिस आएँ। मैं उन्हीं के साथ जाऊंगा, बस तय है। दिमाग ख़राब कर दिया है इन्होंने, ये काम की जगह है लेकिन पता नहीं क्या समझते हैं। लेकिन तमाम वर्कर इस जगह को खेल का मैदान बना लिया है। मेरा पैसा हराम का नहीं जो इनको सबको मैं दे रहा हूँ। फ़ोन करें और बुलाएं उन्हें, वरना उन्हें इनकार कर दें। हमारे ऑफिस में इन जैसे एम्प्लॉयज़ के लिए कोई जगह नहीं है जो इतने गैर जिम्मेदार हैं। रहमान साहब ने हिम्मत करके कहा, सर इनके क्वाइज भाड़ में गया इनका क्विज। फिरोज तकरीबन चीख फाड़ में गई थी कि यूनिवर्सिटी, अगर हमारे साथ काम करना है तो असूलों के मुताबिक करना होगा। इस तरह छुट्टी नहीं ली जाती, प्रॉपर एप्लीकेशन दी जाती है, मुझे खबर की जाती है। यहाँ कोई मजाक नहीं चल रहा। ऑफिस है ये इनके लिए आसानी दी हुई है, ना कि 1 बजे ऑफिस आने की। अब इससे ज़्यादा मैं किसी भी शख्स को मोहलत नहीं दे सकता। फ़ोन करें और बुलाएं। अगर इनकार करें तो साफ कह दीजिएगा कल से ऑफिस आने की ज़रूरत नहीं है। कमरे में एक लम्हे को खामोशी छा गई। एयर कंडीशनर की हल्की सी भन भन भी आवाज़ वाज़ेह सुनाई दे रही थी। रहमान ने सर और ज़रा झुका लिया था। जी सर, मैं फ़ौरन उन्हें बता देता हूँ, मैं माजर ख़्वाह हूँ। ये कहकर वो तेज़ी से मुड़ा और बाहर निकल गया। दरवाज़ा बंद होने के बाद जैसे फिरोज के गुस्से पर मुहर लगा गई। वो कुर्सी से उठकर खिड़की के पास आया और खड़ा हुआ। नीचे पार्किंग में गाड़ियाँ आ जा रही थी, उनको देखने लगा। लोग अपने कामों में मसरूफ थे, मगर ऐसे यूं लग रहा था जैसे सारी दुनिया सोच रवि का शिकार हो गई हो और सिर्फ वही वक़्त के हाथों जरगमाल बना खड़ा था। उसने खिड़की के शीशे पर मुट्ठी मारी, आहिस्ता मगर भरपूर गुस्से के साथ। ये बात थी, उसने खुद कलामी में कहा। आवाज़ कड़वी थी और यहाँ मैं पागलों की तरह इसका इंतजार कर रहा हूँ। उसके लहजे में फिक्र का अंतर नुमाया था। एक लम्हे के लिए वो खुद भी हैरान हुआ था, मगर सर झुक कर खुद को इस बात का यकीन दिलाया कि वो मीटिंग कैंसिल हो जाने की वजह से इतना ज़्यादा गुस्से में आ रहा है। लेकिन बात कुछ और थी और यही चीज़ उसे भी हलकान कर रही थी। वो दोबारा अपनी कुर्सी पर आकर बैठा।
گھڑی کی طرف دیکھا، ایک تیز نظر ڈالی، ہر گزرتا لمحہ اس کے عذاب پر ہتھوڑے کی طرح پڑ رہا تھا، اور اسے یقین تھا کہ جب مس عائد آفس میں یکدم رکھیں گی تو یہ دوپہر صرف وقت کی نہیں، اصولوں کی بھی آزمائش بن چکی ہوگی۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ آدھے گھنٹے بعد کیبن کا دروازہ ایک جھٹکے سے کھلا۔ وہ ہڑ بڑھائی ہوئی اندر داخل ہوئی، سانس تیز تیز چل رہی تھی، حال معمول سے کچھ زیادہ بکھرے ہوئے تھے، آنکھوں میں گھبراہٹ صاف جھلک رہی تھی۔ کیبن میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر سامنے کھڑکی کے پاس کھڑے فیروز پر پڑی۔ وہ دونوں ہاتھ جیب میں ڈالے باہر سڑک کی طرف دیکھ رہا تھا، جیسے کسی فیصلے پر پہنچ چکا ہو۔ اس کے قدموں کی آہٹ سنتے ہی وہ آہستہ سے مڑا۔ اس کی آنکھوں میں اب بھی وہی سختی تھی، مگر غصہ پہلے سے زیادہ گہرا ہو چکا تھا، جیسے ہی اندر پاک کا تلخی بن گیا ہو۔ وہ بکھلائے ہوئے اندازے میں فوراً بولی، السلام علیکم سر، میں بہت شرمندہ ہوں، میں واقعی آپ کو اطلاع کرنا بھول گئی تھی، مجھے لگا تھا کہ رحمان صاحب منیجر ہیں، انہیں کو اطلاع دینی ہی ہوتی ہے، آفس کے باس کو نہیں۔ فیروز نے ایک لمحے بھی اسے مکمل بولنے نہیں دیا تھا۔ آپ کس کے ساتھ کام کرتی ہیں؟ اس کی آواز دھیمی تھی مگر کاٹ دار۔ کس کے اندر کام کرتی ہیں؟ وہ ایک سیکنڈ کو رکی، پھر فوراً بولی، جی سر میں جانتی ہوں میں آپ کے انڈر رہتی ہوں، لیکن مجھے لگا کہ پہلے مینیجر کو بتانا ہوتا ہے۔ خیر اب میں آ ہی گئی ہوں، ہم چلتے ہیں میٹنگ کے لیے۔ فیروز نے طنزیہ ہنسی کے ساتھ گھڑی کی طرف اشارہ کیا، اور ٹائم دیکھا ہے آپ نے؟ اس کی آنکھیں گھڑی پر جمی تھیں، دوپہر کے 2:30 بج رہے تھے، میٹنگ 1 بجے تھی، کس منہ کے ساتھ آپ کلائنٹ کے سامنے جائیں گی؟ وہ ذرا سیدھی ہوئی، گھبراہٹ کے بیچ لہجے میں ہلکا سا اعتماد در آیا، سر اتنا خوبصورت منہ ہے میرا، آپ چلے تو میں آپ سنبھال لوں گی، وہاں پر آپ جانتے نہیں ہیں کیا؟ فیروز کی بھویں ایک دم تن گئی۔ مجھے آپ کے لہجے میں غرور سنائی دے رہا ہے۔ وہ ایک لمحے کو خاموش ہوئی، مگر پھر ہلکی سی شوخی باقی رہی تھی، سر بس میں کہہ رہی ہوں کہ چیزیں مینج ہو جاتی ہیں بس۔ فیروز کی آواز بلند ہو گئی تھی، وہ کھڑکی سے ہٹ کر 2 قدم آگے آیا، اپنی حد میں رہنا سیکھیں، میں اب تھک چکا ہوں، بے شک آپ بہت اچھا کام کرتے ہیں، معاملات بہترین طریقے سے سنبھال لیتی ہیں، لیکن اگر میرے اصولوں کے خلاف جائیں گی تو اس نوکری کو آپ کے ہاتھ بھی نہیں لگنے دوں گا۔ یہ سن کر اس کے چہرے پر ناگواری ابھری، اس نے ہلکا سا منہ بنایا، آ تو گئی ہوں نا سر، پھر کیوں ڈانٹ رہے ہیں؟ میں نے رحمان صاحب کو انفارم کر دیا تھا، میری غلطی نہیں ہے، رحمان صاحب کی ہے۔ فیروز کی آنکھوں میں ایک لمحے کو حیرت چمکی، پھر وہ سختی میں بدل گئی، بالکل خاموش ہو جائیں، آپ کو اس لہجے کا آپ حکم دینے والا تھا، آپ ایک پروفیشنل آفس میں کام کر رہی ہیں، یہ کوئی سڑک چھاپ آفس نہیں ہے، یہاں اپنی مرضی سے آئیں اپنی مرضی سے چلی جائیں گی، سمجھ آئی؟ اس کے لہجے کی سختی نے کمرے کی فضا بدل دی تھی۔ وہ جو ابھی تک جواب دینے کے موڈ میں تھی یکدم خاموش ہو گئی تھی، اس کا سر ایسا جھک گیا، نظریں فرش پر جم گئی، انگلیاں بے اختیار آپس میں الجھنے لگیں، چاند لمحے دونوں کے درمیان خاموش رہی۔ فیروز نے اسے دیکھا جیسے آپ بھی اس کے اندر بہت کچھ کہنا باقی ہو، مگر اس نے خود کو روک لیا۔ وہ بلا وجہ مزید الٹا سیدھا بول کر اسے ہارٹ نہیں کرنا چاہتا تھا، اور آج ایسا پہلی بار تھا کہ آپ جا سکتی ہیں، اس نے آخر کر کہا، آواز آپ قدرے نیچی مگر صاف تھی، ہم یہ میٹنگ ری شیڈول کریں گے۔ وہ بغیر کچھ کہے پلٹی، دروازے کی طرف بڑی، باہر نکلتے وقت اس کے قدم بھاری تھے، اور اسے بخوبی احساس تھا کہ یہ ڈانٹ اور شاید کبھی نہ بھول سکے گی۔ دروازہ بند ہوا تو فیروز نے گہری سانس لی، غصہ ابھی بھی تھا مگر اب اس میں مایوسی شامل ہو چکی تھی، ایک ایسی مایوسی جو اصولوں اور انسانوں کے بیچ ہمیشہ آ کھڑی ہوتی ہے۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا، پورا دن معمول کے مطابق طے ہو گیا تھا۔ رات کے اندھیرے میں حویلی کا بڑا سا لوہے کا دروازہ کھولا تو وہ تھکی ہوئی مگر تناؤ سے بھری ہوئی اندر داخل ہوئی۔ جیسے ہی وہ لان کی بتیاں جل رہی تھی مگر اس روشنی میں بھی حویلی کی فضا بھاری محسوس ہو رہی تھی، جیسے دیواریں بھی کسی فیصلے کی منتظر ہوں۔ اس نے بیگ کندھے سے اتارا ہی تھا کہ ایک ملازمہ تیزی سے اس کی طرف آئی، بی بی جی بڑے صاحب نے آپ کو ڈرائنگ روم میں بلایا ہے، ان کا حکم تھا جب آپ آئیں میں آپ کو اطلاع پہنچا دوں۔ وہ چونک گئی، ایک لمحے کو قدم رک گئے۔ اس وقت اس نے بے اختیار گھڑی پر نظر ڈالی، رات کے 10 بج رہے تھے، دل میں ہلکی سی کھٹک ہوئی مگر اس نے خود کو سنبھالا اور بغیر کچھ کہے ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ اندر داخل ہوتے ہی اس کے قدم پھر ٹھٹک گئے، پورا گھر جمع تھا، صوفے پر بیٹھے چچا تایا، سامنے کرسی پر یعقوب صاحب، ایک طرف سلمہ بیگم، رفعت بیگم، دونوں سخت چہرہ بنائے بیٹھی تھی۔ فضا میں خاموشی ایسی تھی جیسے پہلے ہی بہت کچھ طے ہو چکا ہو۔ اس نے دھیمی آواز میں سلام کیا اور خاموشی سے ایک صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ یعقوب صاحب نے گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، آپ نے وقت دیکھا ہے؟ رات کے 10 بج رہے ہیں، ہمارے گھر کی بیٹیاں مغرب کی اذان سے پہلے گھر آ جاتی ہیں، اور اب آپ آ رہی ہیں؟ وہ فوراً تڑپ کر بولی، وہ سب کے سب پاگل ہیں جو خود کو روبوٹ سمجھتی ہیں، میں روبوٹ نہیں ہوں، میں اپنی زندگی اپنی مرضی سے جینا جانتی ہوں۔ سلمہ بیگم نے فوراً بات سنبھالی، آواز میں طنزیہ واضح تھا، ہماری بیٹیاں روبوٹ نہیں، سلیقہ شوہر اور اچھے خاندان کی ہیں،
बड़ों की बात मानती हैं, तुम्हारी तरह नहीं जो आधी रात को घरों से बाहर आवारागर्दी करती हो। खैर तुम्हारी भी गलती नहीं है, तुम्हारी माँ भी तो ऐसी ही थी ना। ये जुमला उसके दिल में तीर की तरफ लगा था। वो सीधी होकर बैठी, आंखों में गुस्सा तैरने लगा था। देखें चची, मैं आपकी बहुत इज्जत करती हूँ, लेकिन मेरी अम्मी तक नहीं जाए। वो इस दुनिया में नहीं रही, फिर भी आपको चैन नहीं है। यकूब साहब ने कुर्सी पर हाथ मारा। अबीहा, बदतमीजी मत करो। लेकिन अबीहा बदतमीजी तो नहीं कर रही थी। अबीहा, तुमने ऐसे जवाब क्यों दिया? पीछे बैठ जाओ। वो फौरन पलटी। दादा, बदतमीजी मैं नहीं कर रही, आपकी बहू कर रही है। आपने मुझे जलील करने के लिए यहाँ बुलाया है ना? नहीं। यकूब साहब ने गहरी सांस ली। मैंने तुमसे बात करना चाहता हूँ, पूरा खानदान तुमसे बात करना चाहता है। बैठ जाओ। वो मुंह बनाकर वापस सोफे पर बैठ गई थी। यकूब साहब ने कदम नरमे मगर फैसलाकुन लहजे में कहा, हमने तय किया है कि अब तुम्हारी शादी करेंगे। लड़का हम देख चुके हैं, बहुत अच्छे खानदान से, तुम खुश रहोगी और हम तुम्हारी तरह से इनकार नहीं चाहते। वो तकरीबन उछल पड़ी थी। क्या हो गया है आपको? आपने सोच भी कैसे लिया कि मैं शादी करूंगी? मेरी पढ़ाई मुकम्मल नहीं हुई, मैं जॉब कर रही हूँ, मुझे जिंदगी में बहुत कुछ करना है। और कौन सा मैंने आप साहब के पैसों पर पलती हूँ? बाबा का भी इस हवेली के कारोबार में हिस्सा है, वही मुझे मिलता है। मैं आप लोगों पर बोझ नहीं हूँ। यकूब साहब ने उसे गौर से देखा। तो हम पर बोझ नहीं हो, लेकिन एक जिम्मेदारी हो, एक जिम्मेदारी जो अपनी जिंदगी में मुकम्मल करना चाहता हूँ। तुम्हारे चचा, तुम्हारे ताया, मुझे किसी पर भरोसा नहीं तुम्हारे मामले में। क्या तुम्हें अपने दादा की बात समझ आ रही है? वो तल्खी से मुस्कुराई। आप मुझे इमोशनल ब्लैकमेल नहीं कर सकते। मैं ब्लैकमेल नहीं कर रहा। यकूब साहब की आवाज़ लर्ज गई थी। मैं बस ये बता रहा हूँ कि तुम मेरे लिए कितनी अहम हो। क्या मैं तुम्हारे लिए अहम नहीं हूँ? वो चंद लम्हे चुप रही, फिर ऐसा बोली, दादा ये क्या बात हुई? अब इस तरह बोलकर मुझे राजी करना चाहते हैं तो तुम्हारी नज़र में हमारी कोई अहमियत नहीं? वो बोले, क्या तुम हमारी बात पर राजी नहीं होगी? वो खामोश हो गई। कमरे में गहरी खामोशी छा गई। चंद लम्हों बाद उसने सार उठाया। मैं किसी और को पसंद करती हूँ और अपनी मर्जी से शादी करूंगी। उसको जो समझ आया था वो बोल गई थी। यकूब साहब ने हैरान से उसे देखा। तो अच्छा, तो हमें मंजूर है, उससे हमारी मुलाकात करवाओ। हम अपनी जिंदगी में आपको रुखसत करना चाहते हैं, ये हमारा फैसला है। वो चौंकी, फिर संभल कर बोले, ठीक है, मैं आपकी मुलाकात इसी एतवार को करवा दूंगी। अगर मुमकिन हुआ तो कल रात ही करवा दूंगी, लेकिन मैं रुखसत नहीं होना चाहती। अभी सिर्फ मैं अपनी जिंदगी को देखना चाहती हूँ। ये कहकर वो खड़ी हुई, किसी तरफ देखता बगैर ही कमरे से बाहर निकल गए। पीछे ड्राइंग रूम में बैठे सब लोग खामोश रह गए और हवेली की दीवारों में एक तूफान कैद हो गया था। वो दोनों खवातीन मुंह बनाकर उठ गई थी, जबकि यकूब साहब गहरी सोच में डूब गए थे। वक्त की रफ्तार ना कभी थम सकी है और ना कभी थम पाएगी। अगली दोपहर ऑफिस कैंटीन दोपहर के शोर से भरी हुई थी। चमचों की खनक, खपों से उठती भाप, हंसी मजाक की आवाज़ें, सब कुछ मामूल के मुताबिक था। मगर एक कोने में रखे टेबल पर बैठे लोगों के दरमियान गुफ्तगू गैर मामूली संजीदगी अख्तियार कर चुकी थी। वो कुर्सी पर नीम दरवाजे बैठी थी, एक टांग दूसरी पर चढ़ाए। सामने 4 लड़के थे जो काफी और सैंडविच के दरमियान इसकी बातों का सामना कर रहे थे। वो सामने बैठे लड़के को गौर से देखते हुए बोली, अच्छा तो फिर तुम्हारा बैकग्राउंड क्या है? देखने में तो काफी ठीक, एजुकेशन भी अच्छी है, पोस्ट भी ठीक है, मगर पीछे का कोई बैकग्राउंड तो होगा ना। वो लड़का हल्का सा मुस्कुराया, जैसे पहले ही इस सवाल का अंदाजा हो। यार बैकग्राउंड बहुत सिंपल सा है। अम्मी हाउसवाइफ हैं, बाबा जॉबलेस हैं, यानी अब इनकी इतनी उम्र नहीं रही कि इनसे नौकरी करवाई। बहन की शादी हो चुकी है, छोटा सा अपना मकान है, बस यही है और कुछ नहीं। वो भौवें चढ़ाकर बोली, कोई जायदाद, कोई कंपनी वगैरह है? उसने कहका लगाया, अगर मेरी कंपनी होती तो क्या मैं इस कंपनी में जॉब कर रहा होता? कैसे फजूल बातें करती हो अभी? हाँ। वो लम्हा भर कर सोच में पड़ी, फिर कंधा उछाल कर बोली, हाँ तो ये तो है ना। खैर तुम रिजेक्ट हो, मुझे पहले ही पता था। दादाजी भी मेरी तो तुमसे नहीं करेंगे, इस बैकग्राउंड पर तो बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। वो लड़का बेनियाजी से बोला, तो वो कौन सा वाकई करने लगा है? हम तो सिर्फ नाटक करेंगे। वो फौरन चौंकी, हाँ यार नाटक असल करता है, तुम समझते नहीं हो। फिर उसने बाकी तीनों की तरफ देखा, आप लोग बताओ, तुम में से किसी का कोई ऐसा सीन है? तीनों ने एक साथ हंस पड़े। हम सब यहाँ जॉब करते हैं तो अमीर कैसे होंगे, सब नॉर्मल घरानों से हैं। वो दोनों हाथ माथे पर मार कर बोली, ओह गॉड, तुम में से कोई भी ऐसा नहीं जो मेरी मदद कर सके। हमारी अपनी कंपनी है, बड़ी सी हवेली है, गाड़ियाँ हैं, मुझे शौक है, इसलिए यहाँ नौकरी करती हूँ। दादाजी नहीं मानेंगे। इसने गहरी सांस ली, फिर भी बेबसी से बोली, और पता नहीं अब मैं किसको कराएगा, बॉयफ्रेंड बनाकर ले जाऊं? तो ये कहने ही वाली थी कि मेरा निकाह भी हो चुका था। मेरा निकाह भी हो चुका है, वरना कोई भरोसा नहीं कि वो माने ही नहीं। इनमें से एक लड़का जो अब तक खामोश था आहिस्ता से बोला, तो फिर एक ही शख्स है
जो तुम्हारी मदद कर सकता है। वह फौरन सीधी होकर बैठ गई। कौन? प्लीज नाम बता दो उस फरिश्ते से इंसान का। मैं इसके पांव पकड़ लूंगी मगर उसे राजी करके ही दम लूंगी। वो लड़का हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, हमारी कंपनी का मालिक फिरोज साहब देखने में भी डैशिंग है। अपनी कंपनी का मालिक, गाड़ी, बंगला सब कुछ है। उसका चेहरा एकदम सख्त और संजीदा हो गया। पागल हो? वो फौरन बोली। फिरोज सर कभी नहीं मानेंगे। बेशक वो मेरी बहुत इज्जत करते हैं, मेरे काम को सराहते हैं, मगर ऐसे ड्रामों में कभी साथ नहीं देंगे। वो अभी अपनी बात मुकम्मल कर ही रही थी कि अचानक पीछे से किसी के कदमों की आहट आई। उसने पलट कर देखा तो पप्पू अदब से खड़ा था। मैडम, आपको फिरोज साहब बुला रहे हैं। वो एक लम्हे को रुक गए, जैसे सोच ही रही हो कि आज किस्मत उसके साथ खेल क्यों खेल रही है। फिर इसने सर हिलाया और हाँ कहा। कुर्सी पीछे सरकाई और खड़ी हो गई। ओके, मैं आती हूँ। दोस्तों की नजरें उसके पीछे लगी रह गई। वो कैंटीन से बाहर निकली और निकलते ही खुद से बड़बड़ाई, एक तरफ दादा, एक तरफ ऑफिस और दरमियान में मैं देखते हैं अब ये फिरोज सर क्या गुल खिलाते हैं। वो तेज कदमों से कैंटीन से निकल गई थी और पीछे कहकों और सरगोशियों का शोर रह गया था, मगर उसके दिल में उलझन पहले से कहीं ज्यादा गहरी हो चुकी थी। ऑफिस के कॉरिडोर में हल्की सी खामोशी, शीशे की दीवारों के पीछे फाइलों की सरसराहट और बोर्ड की आवाजें आ रही थी, मगर फिरोज के कैबिन के बाहर खड़े होकर उसे पहली बार यह सब कुछ मदम सा लगा था। उसने एक लम्हा सांस लिया, खुद को संभाला, फिर दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। आए वो दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई। सामने फिरोज अपने लैपटॉप पर झुका हुआ था। स्क्रीन पर कुछ नंबर और स्लाइड्स खुली हुई थी। उसने नजर उठाए बगैर ही कहा, हमें कुछ देर बाद एक मीटिंग के लिए निकलना है, वहाँ की प्रेजेंटेशन आप संभालेंगी। मैनेजर साहब आपको सब समझा देंगे। वो फौरन बोले, जी मुझे इत्तला मिल गई है, इन्होंने मुझे सब कुछ बताया और समझा दिया है। फिरोज ने टाइप करते हुए ही अगला सवाल किया, और कल आपको यूनिवर्सिटी जाना है? जी सर, वो जरा मुहतात लहजे में बोली। कल एक इम्पोर्टेंट लेक्चर है, जाना पड़ेगा, लेकिन मैं 1 बजे तक ऑफिस आ जाऊंगी। वो रुका, फिर कुर्सी से टेक लगाकर बोला, सुबह एक मीटिंग है, वो अटेंड करना बेहद जरूरी था, लेकिन चले मैं मिस ऐद को लेकर जाऊंगा। अब आप जा सकती हैं, मैं थोड़ी देर में आपको बुलाता हूँ। उसने सर हाँ में हिलाया, मगर कदम नहीं बढ़े थे। वो वहीं खड़ी रही। फिरोज ने स्क्रीन से नजर उठाकर उसे देखा। क्या हुआ? वो नजर झुकाकर बोली, फिरोज साहब मुझे आपकी मदद चाहिए। उसने भौहें जरा सी ऊपर उठाई। कैसी मदद? आपको मिस अबिहा, मेरे हिसाब से पैसा वाली तो आप हैं, ये नौकरी भी शौक से कर रही हैं, फिर कैसी मदद? वह ऐसा से मुस्कुराई, मगर मुस्कुराहट में घबराहट छुपी थी। सर हर मुश्किल पैसा ही आसान नहीं करता, कुछ जगहों पर साथ भी चाहिए होता है। फिरोज का सख्त लहजा नरम हो गया। आपकी उम्र कम है, ये मैं मानता हूँ, लेकिन मेरे साथ इस तरह पहलुओं में बात मत करें, साफ बात करें। वो एक लम्हा खामोश रहे, फिर ऐसा बोली, सर सॉरी, लेकिन मुझे कहते हुए शर्म आ रही है। उसने कुर्सी सीधी की। अगर हिम्मत की है बोलने की तो आप बताएं, क्या बात है? उसे भी अब तजस्सुस होने लगा था कि आखिर ऐसी क्या बात है जैसे कहते हुए वो शर्मा रही है। वो सांस लेकर बोली, सर आप मेरे दादा को जानते हैं? वो मुझसे बहुत प्यार करते हैं और हमारे खानदान का सरबराह भी हैं। घर में सच कहूँ तो मुझे कोई ज्यादा पसंद नहीं करता, क्योंकि मेरा मिजाज सबसे अलग है। वो रुकी, फिर तेजी से बोलने लगी, जैसे अल्फाज रुकना मुश्किल हो रहे थे। बात यह है कि मेरे दादाजी मेरी शादी करवाना चाहते हैं और मैं उनसे झूठ बोल दिया है कि मैं किसी को पसंद करती हूँ। फिरोज की नजरें इस पर जम गई, मगर वो खामोश रहा। अगर मैं किसी ऐसे वैसे शख्स को अपने साथ ले गई तो वो फौरन मना कर देंगे। उसने कहा, लेकिन अगर आप मेरे साथ चल लें, सिर्फ 1 दिन के लिए, मेरे शोहर होने का ड्रामा कर लें, तो सब बहुत आसान हो जाएगा। वो एकदम बोली, प्लीज प्लीज, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, मैं भी आपकी कभी न कभी मदद दूंगी, सिर्फ 1 दिन की तो बात है। आप बस शोहर होने का ड्रामा कर लें। उसके आवाज में अब घबराहट साफ थी, वरना मेरे दादा मेरी शादी किसी से भी करवा देंगे, मेरी पढ़ाई, मेरी जॉब, सब खत्म हो जाएगा। सर। कमरे में खामोशी छा गई। लैपटॉप की स्क्रीन अब भी रोशन थी, मगर फिरोज की नजरें उससे हट चुकी थी। वो कुर्सी पर पीछे टेक लगाकर सोच में डूब गया। उसके सामने एक अच्छी एम्प्लॉय थी, एक ऐसी लड़की जो अपनी पढ़ाई और काम दोनों संभाल रही थी, और अब उसकी जिंदगी एक खानदानी फैसले के नीचे आ रही थी। वो कुछ देर खामोश रहा, फिर बोला, देखते हैं, ये ड्रामेबाजियां आप अपने पास ही रखें तो बेहतर होगा। मैं एक अलग मिजाज का इंसान हूँ, उसे ये सब ठीक नहीं लगा था। उसके दिल में डर बैठ गया। वो फौरन बोली, जी सर मैं जानती हूँ, लेकिन अगर ऐसा ना हो तो मेरी पढ़ाई छूट जाएगी, मेरी जॉब चली जाएगी, प्लीज सर। वो खामोश रहा। खामोशी तवील हो गई थी, फिर इसने आहिस्ते से कहा, ठीक है। वो चौंकी, क्या? मैं चल लूंगा, उसने संजीदा से कहा, सिर्फ 1 दिन की बात है ना। वो खुशी से तकरीबन उछल पड़ी, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच सर।
اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ زندگی میں کبھی بھی آپ کو میری ضرورت پڑی میں آپ کی مدد کروں گی۔ وہ اس کے سوال کا جواب دینا مکمل بھول گئی تھی۔ اس بات سے انجان تھی کہ یہ جواب اس پر کتنا بھاری ہونے والا ہے۔ آج رات اس نے پوچھا جی؟ وہ فوراً بولی آج ہی۔ اس نے گھڑی پر نظر ڈالی۔ ٹھیک ہے، میں ٹائم نکالوں گا۔ وہ خوشی سے سر ہلاتی ہوئی پلٹے، تقریباً دوڑتی ہوئی کیبن سے باہر نکل گئی۔ آفس کو لے خوشخبری دینی تھی کہ اس نے مرکز پر انجام دے دیا ہے۔ دروازہ بند ہوا تو فیروز نے گہری سانس لی۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے ایک ایسا وعدہ کر لیا جو صرف ایک دن کا نہیں بلکہ پورے ایک دن معمول کے مطابق طے ہو گیا تھا۔ چھٹی کے وقت وہ دونوں ایک ساتھ ہی حویلی کی جانب پڑے تھے۔ رات کی سڑکیں غیر معمولی طور پر خاموش تھیں۔ اسٹریٹ لائٹ کی پہلی روشنی وقفے وقفے سے ونڈو اسکرین پر پڑتی اور پھسل کر پیچھے رہ جاتی۔ گاڑی کے اندر ہلکی سی خاموشی تھی، صرف انجن کی مسلسل آواز اور اے سی کی مدھم ہوا۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھی کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی، مگر نظریں بار بار اس کی طرف اٹھ جاتی جو اسٹیئرنگ پر محفوظ گرفت کے ساتھ گاڑی چلا رہا تھا۔ اس نے اچانک اس کی طرف مڑ کر دیکھا اور کہا دیکھیں، وہاں جا کر آپ نے بالکل بھی کسی کو شک نہیں ہونے دینا۔ کسی کو یہ نہیں لگنا چاہیے کہ ہم سچی کے میاں بیوی نہیں ہیں۔ وہ نظریں سڑک پر جمائے بولا ہمیں کیا کہنا ہے؟ وہ فوراً بولی جیسے ساری صرف اس زبر ہو بس یہی بتائیں گے۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں، اس لیے ہم نے کورٹ میرج کی ہے۔ ہم ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ ابھی آپ رخصتی نہیں چاہتے کیونکہ میں پڑھ رہی ہوں۔ جب تک میری تعلیم مکمل نہیں ہو جاتی آپ رخصتی نہیں کروائیں گے۔ وہ ایک لمحے کو خاموش رہا، پھر ایسا سے بولا مس ابیہا مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ وہ فوراً مسکرا دی جی سر، آپ ایک نہیں 100 باتیں کریں۔ لیکن اس کی آواز میں لرزش تھی، وہ پریشان بھی تھی کہ سر کیا کہنے والے ہیں۔ آج آپ نے میری جو ہیلپ کی ہے میں زندگی بھر نہیں بھول سکتی۔ اس نے ذرا سا گلا صاف کیا۔ بات یہ ہے کہ مجھے بھی مستقبل میں آپ سے ایک مدد چاہیے ہوگی اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری مدد کریں گی۔ وہ بے اختیار جذباتی ہو گئی۔ آپ کے لیے تو میں جان دے دوں گی سر، آپ 100 بار مدد مانگے میں حاضر ہوں۔ آپ میرے لیے اتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں، تھینک یو سو مچ۔ اس نے اس کی طرف ایک مختصر نظر ڈالی، پھر سنجیدگی سے بولا اتنے بڑے بڑے دعوے نہیں کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آخر میں آپ مکر جائیں۔ وہ فوراً سیدھی ہو کر بولی نہیں سر، میں اپنی زبان دے رہی ہوں بلکہ وعدہ کر رہی ہوں، میں بالکل پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ آپ جو کہیں گے میں کروں گی۔ اس نے ہلکا سے سر ہلایا۔ بس پھر ٹھیک ہے، آپ بے فکر رہیں، میں آپ کے دادا کو سنبھال لوں گا۔ یعقوب صاحب سے میری اچھی وابستگی ہے، وہ میری بات سمجھ جائیں گے اور ہمارے رشتے کو مان لیں گے۔ وہ سن کر واقعی مسکرائے۔ مسکرا اٹھی، اس کی آنکھوں تک پہنچ گئی تھی۔ تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ سر، میں بتا نہیں سکتی میں کتنا خوش ہوں۔ امی ابا کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ میرے دادا ہیں۔ اس نے ذرا رک کر کہا، آواز میں کڑکڑاہٹ شامل ہو گئی تھی۔ چچا تایا یہ سب بس مجھے گھر سے نکال دینا چاہتے ہیں۔ مجھے بھی اس حویلی سے کوئی سروکار نہیں، نہ پیسہ چاہیے نہ جائیداد۔ گاڑی ایک سگنل پر رکی، سرخ بتی کی روشنی اس کے چہرے پر پڑی، اس کی آنکھوں میں نمی صاف نظر آ رہی تھی۔ میں بس اپنی تعلیم پوری کرنا چاہتی ہوں، وہ آہستہ آواز میں بولی۔ کچھ بننا چاہتی ہوں، اتنی جلدی شادی کر کے اپنی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتی۔ وہ خاموشی سے سنتا رہا۔ دادا کو سب مل کر ایموشنل کر رہے ہیں۔ اس نے بات آگے بڑھائی اور یہ بات سمجھ ہی نہیں پائی رہی تھی کہ سگنل سبز ہوا تو گاڑی دوبارہ چل پڑی۔ اس نے مضبوط لہجے میں کہا ٹھیک ہے، بس میں سنبھال لوں گا سب، آپ بس وہی کہیں جو میں نے طے کیا ہے۔ اس نے گہرا سانس لیا جیسے دل کا بوجھ ذرا سا ہلکا ہو گیا ہو۔ آپ واقعی بہت اچھے انسان ہیں سر۔ وہ مسکرایا نہیں مگر آواز میں نرمی آ گئی۔ ابھی ہمیں انسان نہیں ایک کامیاب ڈرامہ کرنا ہے۔ وہ ہنس دی۔ پہلی بار بے فکری سے گاڑی رات کے سناٹے کو چیرتی ہوئی آگے بڑھتی رہی۔ وہ دونوں جانتے تھے کہ یہ صرف ایک رات کا معاملہ نہیں بلکہ ایک ایسے موڑ کی شروعات ہے جہاں واپسی آسان نہیں ہوتی۔ ایک لمبی مسافت طے کر کے وہ دونوں سیدھا حویلی پہنچے تھے۔ گاڑی ایک جھٹکے سے پورٹ میں رکی تھی۔ وہ اس لیے سیدھا ڈرائنگ روم کی طرف بڑھا۔ ڈرائنگ روم میں عجیب سی خاموشی طاری تھی۔ بڑے فانوس کی روشنی نرم پیلے رنگ میں پورے کمرے پر پھیلی ہوئی تھی۔ دیواروں پر لگی تصویریں اور قدیم فرنیچر اس حویلی کے وقار بڑی روایت کا اعلان کر رہے تھے۔ وہ فیروز کے ساتھ ایک صوفے پر خاموشی سے بیٹھ گئی تھی۔ اس کی انگلیاں بے اختیار آپس میں الجھی ہوئی تھی۔ دل کی دھڑکن معمول سے تیزی تھی۔ فیروز سیدھا بیٹھا تھا، چہرے پر سنجیدگی مگر آنکھوں میں مکمل اعتماد جھلک رہا تھا۔ اس کے ہر انداز سے ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے یہ سب اس کے لیے روز کا ہو، لیکن برابر میں بیٹھی لڑکی کا بی پی بالکل لو ہو چکا تھا۔ اسے بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس طرح سب باتیں سنبھالے گی۔ چاند لمحے ہی گزرے تھے کہ کمرے کا دروازہ کھولا۔ یعقوب صاحب اندر داخل ہوئے۔ ان کے پیچھے ان کا دونوں بیٹے تھے۔ فضا میں ایک دم وزن آ گیا تھا۔ فیروز
فیروز فوراً اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا، وہ بھی ساتھ ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ فیروز نے آگے بڑھ کر یعقوب صاحب سے ہاتھ ملایا، احترام سے سر جھکایا۔ فیروز تم؟ یعقوب صاحب نے غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ انہیں اسے دیکھ کر خوشگوار حیرت ہوئی تھی، اپنی پوتی پر فخر ہوا تھا کہ اس نے اپنے لیے جو شخص منتخب کیا ہے وہ واقعی پسند کیے جانے کے لائق ہے۔ فیروز نے پورے اعتماد کے ساتھ جواب دیا، جی دادا جی، میں ہی ہوں آپ کی پوتی کا شوہر۔ شاید اس نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ ہم دونوں نے کورٹ میرج بھی کر چکے ہیں۔ میں نے اس کو بولا بھی تھا کہ آپ کے کان میں یہ بات ڈال دے، لیکن یہ سننے کو ہوئی نہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ آپ برا منائیں گے، لیکن مجھے امید ہے کہ آپ میری باتوں کو برا نہیں منائیں گے بلکہ حالات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ یہ سن کر کمرے میں ہلکی سی سرگوشی پھیل گئی تھی۔ یعقوب صاحب کی نظریں فوراً ابیہ کی طرف گئی۔ تم پہلی دفعہ مجھ سے ملے تھے، وہ آہستہ بولے، تب تم نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی۔ فیروز نے بغیر گھبراہٹ کے کہا، ابیہ نے مجھے منع کیا تھا کہ وقت آنے پر وہ سب بتا دے گی۔ اس نے قدرے توقع کے بعد کہا، خیر بیٹھیں، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ سب لوگ دوبارہ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ گئے تھے۔ کمرے میں مکمل خاموشی تھی، جیسے ہر سانس بھی ناپ تول کری جا رہی ہو۔ فیروز نے یعقوب صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ جانتے ہیں خدا کا دیا ہمارے پاس سب کچھ ہے، گاڑیاں، بنگلہ، اچھی کمپنی، کاروبار، سب سیٹ چل رہا ہے، بس ایک کمی تھی اور وہ آپ کی پوتی کی۔ ابیہ نے نظریں جھکا لی، اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، ایسا لگتا تھا جیسے ہتھیلی میں آ گیا ہو۔ وہ بس دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ سب ٹھیک ہو، ذرا بھی معاملات خراب نہ ہو۔ وہ کمرے میں بیٹھے کسی بھی شخص کو اس کی ناٹک پر شک نہ ہو۔ فیروز مزید بولا، میری خواہش ہے کہ فی الحال رخصتی نہ ہو۔ فیروز نے سنجیدگی سے کہا، ابیہ پڑھ رہی ہے، اس کی تعلیم مکمل ہونے کے بعد ہی رخصتی کریں گے۔ یہی ارادہ ابیہ کا بھی ہے اور میں بھی اس کے حق میں ہوں۔ انسان شادی سے پہلے ہی اپنی ہر خواہش کو پورا کر سکتا ہے، شادی کے بعد اس پر دوہری ذمہ داریاں آ جاتی ہیں۔ یعقوب صاحب چند لمحے خاموش رہے، پھر دھیرے سے مسکرائے، نہیں فیروز، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اس نے کرسی پر پہلو بدلا، دراصل میں اپنی زندگی میں اپنی پوتی کو رخصت کرنا چاہتا ہوں۔ میری اتنی عمر ہو چکی ہے، زندگی اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ میرے بیٹے نے مرنے سے پہلے اپنی بیٹی کا ہاتھ اور تمام ذمہ داریاں میرے ہاتھ میں دی تھیں، میں اس کی ہر ذمہ داری کو اپنی زندگی میں پوری کرنا چاہتا ہوں۔ اب اگر تم دونوں کی شادی ہو چکی ہے تو ہم سب کو اس میں خوشی میں شریک ہونا چاہیے۔ میں تم سے مل کر بہت مطمئن ہوں، بلکہ مجھے آج اپنی پوتی پر فخر ہو رہا ہے کہ تم جیسے لائق انسان کو اس نے اپنے لیے منتخب کیا ہے۔ انہوں نے ابیہ کی طرف دیکھا، میری پوتی خود اعتماد ہے، اپنا فیصلہ خود لے سکتی ہے، اور تمہیں دیکھ کر میرا دل واقعی مطمئن ہے۔ دل میں جو تھوڑی بہت شکایتیں تھیں وہ بھی دور ہو گئی ہیں۔ فیروز کے چہرے پر ہلکی سی حیرت ابھری، جبکہ برابر میں بیٹھا ابیہ نے بھی ضبط گونج بھرا تھا۔ یعنی صاحب مزید بولے، کیوں نہ آج ہم تمہاری کچھ رسمیں ادا کر لیں، وہ تم دونوں کو ساتھ وقت گزارنے کا موقع دیں، یعنی ہماری طرف سے آج رات ہی رخصتی ہے۔ یہ سن کر فیروز کا سانس ایک لمحے کو اٹک گیا، اس نے بے اختیار ابیہ کی طرف دیکھا۔ ابیہ کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا، مگر وہ فوراً سنبھل گئی تھی، جانتی تھی اس کی ذرا سی گھبراہٹ پورا معاملہ تباہ کر سکتی ہے۔ اسے کسی بھی قیمت پر اس ناٹک کو جاری رکھنا ہی تھا۔ اور ہاں، یعقوب صاحب نے نرمی سے کہا، آج میں تم سے ایک ریکویسٹ کروں گا، تم ہمارے گھر ہی ٹھہرو، شوہر ہو اس پر حق رکھتے ہو، آج تم دونوں کی رخصتی ہے اور سہاگ رات بھی۔ ابیہ اور اس کی سانس تھم گئی تھی، وہ مزید بولے، تمہیں کوئی اعتراض؟ آخر شوہر اور کوئی اعتراض تو نہیں ہونا چاہیے نا؟ فیروز کچھ کہتا ہے اس سے پہلے ہی وہ بولی، جی دادا جی، جیسا آپ کو مناسب لگے، بلکہ یہ تو اور بھی اچھی بات ہے نا۔ اس نے جان بوجھ کر بات کو مکمل کیا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی اب فیروز خاموش نہیں رہے گا۔ اگر اس نے اب کوئی الٹی سیدھی بات کی تو بنا بنایا پورا کھیل برباد ہو جائے گا۔ بولتے ہوئے اس کی اپنی زبان لڑکھڑا گئی تھی، مگر اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ یعقوب صاحب نے اپنی بہو کی طرف دیکھا اور حکم دیا، جاؤ رخصتی کی تیاری کرو، آج ہم اپنی پوتی کو رخصت کریں گے، آج ہم اپنے فرض سے سب کو دوش ہو جائیں گے۔ شادی دھوم دھام سے ہو یا سادگی سے، شادی کا اہم پہلو نکاح ہوتا ہے جو یہ دونوں کر چکے ہیں، تو اب اس میں کیا شرمانا۔ کمرے میں ایک دم حرکت پیدا ہوئی، بہو اٹھ کھڑی ہوئی، سرگوشیوں کی آوازیں ابھر آئیں، ابیہ وہیں کھڑی رہ گئی، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ فیروز ایک لمحے کو اس کی طرف دیکھا، آنکھوں ہی آنکھوں میں جیسے کہہ رہا ہوا، اب یہ کھیل واقعی شروع ہو گیا ہے، اب اسے تم خود ہی سمیٹو۔ یعقوب صاحب کے حکم کے مطابق کچھ ہی دیر میں رسمیں وغیرہ مکمل ہو گئی تھی اور ان دونوں کو ابیہ کے کمرے کی جانب روانہ کر دیا گیا۔ کمرے کا دروازہ بند ہوتا ہی فضا یکدم بدل گئی، باہر ڈرائنگ روم کی ہلچل، قدموں کی آوازیں اور سرگوشیاں سب پیچھے رہ گئی تھی۔ اندر مدھم روشنی تھی، پردے آدھے کھلے تھے، باہر لان کی لائٹ کی ہلکی سی چمک شیشوں پر پڑ رہی تھی۔ کمرہ بڑا تھا مگر اسی لمحے اسے تنگ محسوس ہو رہا تھا۔ وہ دونوں ایک ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ فیروز ابھی کچھ کہنے ہی والا تھا کہ وہ اچانک تیزی سے 4 قدم پیچھے ہٹ گئی، اس کی سانس تیز ہو گئی تھی، آنکھوں میں خوف صاف نظر آنے لگا۔ اس نے دونوں ہاتھ سامنے اٹھا لیے
जैसे खुद को बचा रही हो। वो उसे देखते ही बोली, खबरदार जो आप मेरे करीब आए। उसकी आवाज लर्ज रही थी। खुदा की कसम मैं शोर मचा दूंगी, मैं नीचे जाकर सबको बता दूंगी, आप मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। उसके दिमाग में दादा जान की बात गर्दिश कर रही थी कि आज तुम दोनों की सुहागरात है। फिरोज एक लम्हे के लिए साकत रह गया, फिर उसके चेहरे पर हैरत के साथ झंझलाहट भी आ गई। तुम पागल हो गई हो? वो बेख्तियार बोला, ये इस तरह का बिहेवियर है? अकल नहीं है क्या? मैं पागल हूँ जो तुम्हारे साथ कुछ करूंगा बिना रिश्ते के? अकल नहीं है क्या मुझ में वो दिन का बच्चा हूँ? अचानक ही उसने गुस्सा आ गया था। उसने का ये रवैया उसका खून खोल चुका था। वो 2 कदम आगे बढ़ा मगर फौरन रुक गया। तुम्हारे साथ इस कमरे में नहीं आया हूँ, बल्कि तुम अपनी मर्जी से मुझे लाई हो। तुमने खुद हामी भरी थी। मुझे अंदाजा ही नहीं था कि तुम किस मुश्किल में फंसा दोगी। अगर मुझे जरा भी अंदाजा होता कि बात इतनी बढ़ जाएगी तो मैं कभी भी तुम्हारे साथ नाटक का हिस्सा नहीं बनता। तुम्हारी इज्जत की खातिर मैं खामोश रहा और तुम किस तरह की हरकतें कर रही हो? कमरे में लाकर पागल हो? उसका दिल चाह रहा था कि सामने खड़ी लड़की के चेहरे पर जोर से थप्पड़ मारे और उसे बेहोश के दुनिया में लाकर पटक दे। ये सुनकर जैसे अपनी आबाद का अंदाजा हुआ, उसकी आंखों से खौफ की जगह शर्मिंदगी ने वो फौरन होश में आई। सर झुका दे। सर, आई एम सो सॉरी। उसकी आवाज अब मदम थी। मैं डर गई थी कि मुझे लगा आप शायद वाकई मेरे करीब आ जाएंगे। फिरोज ने गहरी सांस ली, जैसे खुद को पुरसुकून कर रहा हो। इतनी अकल है मुझ में? इसने कदर नरम लहजे में कहा। हम मुसलमान हैं, इतना बड़ा गुनाह ना मैं कर सकता हूँ ना सोच सकता हूँ। वो पलंग के पास पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। खैर, अब मुझे तुमसे बात करनी है। अगर रहता इतना ही फैल चुका है तो क्यों ना इसे बहाने थोड़ी बहुत मदद मेरी भी हो जाए। उसने चौंक कर सर उठाया। हाँ कहे? वो बोली, आप गाड़ी में भी कुछ कहना चाह रहे थे। वो कुछ लम्हे खामोश रहा। कमरे में सिर्फ घड़ी की टुक सुनाई दे रही थी। फिर इसने आहिस्ता से कहा, देखो मेरी बात का बुरा मत मनाना, लेकिन मुझे वाकई थोड़ी मदद चाहिए। वो फौरन बोली, आप हुक्म करें, मैं आपकी मदद के लिए तैयार हूँ। वो नजरें झुकाकर बैठा रहा, फिर कुछ जैसे फैसला करके बोला, असल बात यह है कि मेरे दादा ने मरने से पहले सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दी थी, लेकिन एक शर्त रखी थी। वो गौर से सुनने लगी। 28 साल की उम्र से पहले मैं शादी करनी है। इसने वाज़ेह अंदाज में कहा, यानी निकाह होना जरूरी है, तब ही पूरी प्रॉपर्टी मेरे नाम होगी। शादी हो जाए फिर डिवोर्स हो जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, शर्त सिर्फ निकाह की है। वो साकत रह गए। अगर ऐसा ना हुआ, उसने बात मुकम्मल की, तो सारी प्रॉपर्टी ट्रस्ट में चली जाएगी और अब नीचे जितना रहता फैल चुका है। इस हिसाब से अगर हम कल निकाह कर लें तो कोई गलत बात नहीं होगी। कमरे में फिर खामोशी छा गई। वो चंद लम्हे कुछ नहीं बोली। उसके चेहरे पर उलझन, हैरत और सोच एक साथ नजर आ रही थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, उसने ऐसा से कहा। यह बैठे बिठाए क्या मुश्किल आ गई है? वो बहुत परेशान हो रही थी और दिल ही दिल में घबरा रही थी कि क्या बात कहां से कहां गुजर गई। उसने गहरा सांस लिया, लेकिन आप ठीक बोल रहे हैं, अब ये करना जरूरी लग रहा है। उसने नजरें उठाकर उसे देखा। मैं तैयार हूँ, उसने मजबूत लहजे में कहा। आपकी मदद के लिए। फिरोज ने उसे गौर से देखा, जैसे उसका जवाब वजन तोल रहा हो। फिर उसने हल्का सा सर उठाया। ठीक है, वो बोला, तो फिर हम कल इस मामले को खत्म कर देते हैं। वो पलंग के किनारे आकर बैठ गई। दिल अब भी तेज धड़क रहा था, मगर खौफ की जगह एक अजीब सी संजीदगी ने ले ली थी। वो दोनों जानते थे कि यह फैसला महज एक हल नहीं बल्कि एक नए तूफान की शुरुआत है। अगला दिन ऑफिस की इमारत हमेशा की तरह पुरसुकून थी, मगर आज उसने खामोशी में अकेले अजीब सा बोझ शामिल था। शीशे की दीवारों से छिन कर आती सुबह की रोशनी फिरोज के कैबिन में फैली थी। बड़े से कैबिन में लकड़ी की मेज, सामने रखे फाइल की स्टेट, दीवार पर लगा कंपनी का लोगो, सब कुछ अपनी जगह मौजूद था, मगर फिजा मामूल की नहीं थी। वो सोफे पर बैठी हुई थी। कल के हिसाब से आज सब कुछ बहुत तेजी से हो गया था। सुबह दादा जान ने उसे बावका रुखसर किया था। ना ज्यादा शोर, ना रवायती हंगामा, बस चंद दुआएं और एक भरा हुआ दिल। और उसके बाद वो दिनों सीधा यहाँ आ गए थे। घर जाने का फैसला ही नहीं उठा। शायद यही बेहतर था, कम से कम दिल को संभलने का वक्त तो मिल गया था। साथ वाले सोफे पर मौलवी साहब बैठे थे। सफेद दाढ़ी, ऐनक, हाथ में रजिस्टर और कलम। उनके चेहरे पर पेशा वराना संजीदगी थी, जैसे ये सब इनके लिए रोजमर्रा का काम हो। मगर उसके कमरे में बैठे 2 लोगों के लिए ये लम्हा आम नहीं था। फिरोज अपनी कुर्सी पर एसी के सामने बैठा था। उसका अंदाजा संभला हुआ था, मगर आंखों में गैर मामूली ठहराव था। वो बार बार नजरें चुराकर खिड़की की तरफ देखता, फिर वापस उसकी तरफ, जैसे लम्हे को पूरी तरह समझने की कोशिश कर रहा हो। मौलवी साहब ने हल्का सा खड़खड़ा और रजिस्टर खोलते हुए बोले, अबीहा वालिद नाम अहमद। अबीहा वालिद नईम अहमद। इसका दिल जोर से धड़का। अपना नाम इस फिजा में कुछ ज्यादा ही वाज़ेह महसूस हुआ। उसने सीधा होकर बैठने की कोशिश की, हाथ आपस में जकड़ लिया। आपका निकाह फिरोज शाह वल्द रियाज शाह से किया जाता है, क्या आपको कबूल है? ये सवाल छाता था, मगर उसके अंदर जैसे एक शोर मच गया था। उसने नजर उठाई
सामने बैठा फिरोज शाह को देखा। वो खामोशी से इसको देख रहा था, ना मुस्कुराहट ना बेचैनी, बस एक पुख्ता संजीदा नजर, जैसे कह रहा हो कि फैसला तुम्हारा है, मैं तैयार हूँ। उसने हल्का सा सर हिलाया, कबूल है। उसकी आवाज साफ थी, हालांकि दिल अभी तक तेज धड़क रहा था। मौलवी साहब ने एक कदम लम्हे को उसे देखा, फिर दोबारा बोले, अबिहा वल्द नईम अहमद, क्या आपको ये निकाह कबूल है? उस बार उसने बगैर झिझक के कहा, कबूल है। कमरे में घड़ी की टिक टिक आवाज़ें सुनाई देने लगी। फिरोज ने कुर्सी की पुशिश से टेक लगाई, जैसे उसके कंधों से कोई बोझ ऐसा ऐसा उतर रहा हो। तीसरी मरतबा मौलवी साहब ने रस्मी अंदाज में दोहराया, अबिहा वल नईम अहमद, क्या आपको ये निकाह कबूल है? उसने सीधा बैठकर कहा, कबूल है। मौलवी साहब ने रजिस्टर उसकी तरफ बढ़ाया, यहाँ दस्तखत करते हैं। उसने कलम उठाया, हाथ हल्का सा कांपा, मगर उसने खुद को संभाला और दस्तखत कर दिए। स्याही कागज पर फैल गई थी, जैसे उस लम्हे को मुस्तकिल कर रही थी। मौलवी साहब ने रजिस्टर वापस अपनी तरफ किया, फिर फिरोज की तरफ मुतवज्जह होते हुए कहा, फिरोज शाह वालिद रियाज शाह, क्या आपको ये निकाह कबूल है? फिरोज ने बगैर किसी तवक्को के जवाब दिया, कबूल है। दूसरी और तीसरी बार सवाल दोहराया गया और तीनों बार उसके बाद एक ही ठहराव था, कबूल है। उसने भी दस्तखत किए। कलम रखते हुए उसकी उंगलियां लम्हे भर के लिए रुकी रही, जैसे वो जानता हो कि यह महज एक दस्तखत नहीं। मौलवी साहब ने रजिस्टर बंद किया, दुआ के लिए हाथ उठाए। मुख्तसर सी बात हुई, चंद अल्फाज, चंद आयतें। दुआ खत्म हुई तो कमरे में एक अजीब सी खामोशी छा गई, ना खुशी ना शोर, ना रवायती मुबारकबादों की कतार, बस दो लोग, एक फैसला और एक नया रिश्ता जो कागज पर तो मुकम्मल हो चुका था मगर दिलों में अभी भी अपनी जगह बनाने वाला था। फिरोज ने ऐसे से उसकी तरफ देखा, निकाह हो गया है, उसने धीमी आवाज में कहा। उसने सर हिला दिया, हाँ हो गया है। और उसी एक जुमले के साथ ऑफिस का वो कैबिन एक कानूनी मुआहदे की जगह से बदलकर एक नई जिम्मेदारी का गवाह बन चुका था। पूरा दिन मामूल के मुताबिक तय हो गया था। रात का वक्त ऑफिस की इमारत पर उतर आया था। फ्लोर पर फैली रोशनी मध्यम हो चुकी थी, ज्यादातर कैबिन बंद थे, कहीं कहीं कंप्यूटर स्क्रीनों की नीली रोशनी बाकी थी। उसने अपने दुपट्टे को संभाला, गहरी सांस ली और हल्की सी दस्तक देकर उसके कैबिन में दाखिल हुई। वो अपनी कुर्सी पर बैठा था, लैपटॉप स्क्रीन पर नजरें जमाए, एक हाथ पांव पर, दूसरा हाथ फाइल के कोने पर रखा हुआ था। टाई ढीली हो चुकी थी, कोट कुर्सी की पुशिश पर लटका था। उसने सर उठाकर देखा, लम्हा फिर को चौंका, फिर उसको खुद को संभाल लिया। उसने मुख्तसर कहा और दोबारा स्क्रीन की तरफ मुतवज्जह हो गया था। वो चंद कदम आगे बढ़ी, फिर रुक गई। आवाज में हल्की सी झिझक थी, अब क्या करना है? मैं कहाँ जाऊंगी? आपके साथ, आपके घर या हवेली? उसने कुर्सी पर जरा सा पीछे होकर टेक लगाई, घड़ी पर नजर डाली, 10 मिनट रुक जाओ, ये काम खत्म कर लो फिर बात करते हैं। उसने खामोशी से सर हिला दिया और सामने रखी कुर्सी पर एक तरफ होकर बैठ गई थी। कैबिन में घड़ी की सुइयां चलती रहीं कि बोर्ड की हल्की हल्की सी आवाज आती रही और कभी इसकी तरफ देखती थी, कभी फर्श नजरें जमा लेती। दिल में सवालात का हजूम था मगर जुबान बंद थी। तकरीबन 10 मिनट के बाद उसने लैपटॉप बंद किया, फाइल एक तरफ रखी और उसे गौर से देखता हुआ बोला, अब बोलो क्या करना है? वो सीधी होकर बैठ गई, मैं क्या बोलूँ, आप बताएं। अब हम किस मोड़ पर चले गए जिससे मेरी भी मदद हो जाए और आपकी भी? वो चंद लम्हे खामोश रहा, जैसे अल्फाज तोड़ रहा हो, फिर ऐसे से बोला, फिलहाल तुम्हारी हवेली नहीं जा सकते, तुम्हारे दादा तुम्हें सुबह ही रुखसत कर चुके हैं। उनके हिसाब से तुम इस वक्त मेरे घर हो, इसलिए अभी मेरे बंगले पर चलते हैं और तुम्हें मेरी तरफ से कोई परेशानी नहीं होगी। उसने होंठ भींच लिए, मेरा सामान हवेली में ही है, कल मुझे लाना होगा। उस लहजे में फौरन एतमाद आ गया, उसकी फिक्र मत करो, तुम्हारा सामान मेरे घर पहुंच गया है, मेरा ड्राइवर जा चुका था, तुम्हारे दादा ने खुद तुम्हारा सामान भिजवा दिया है। वो चौंक गई, आंखों में सवाल उभर आए, आपकी क्या यकूब साहब से कोई बातचीत चल रही है? जितनी खुश दिली से आप दोनों मिले थे, फिर अचानक आपको मेरे कमरे में भेज दिया गया, आधी रात को आप मेरे घर से चले भी गए, किसी को पता भी नहीं चला। मुझे कुछ कहानी ठीक नहीं लग रही। इसने मशकूक नजरों से अपने शोहर को देखा। यह कहते हुए उसकी आवाज हल्की सी कपकपाहट थी मगर नजरें सीधी थी। वो लम्हा भर के लिए गड़बड़ा गई, कुर्सी पर पहलू बदला, उंगलियों से मेज पर हल्की सी जराब लगाई, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, तुम्हें शायद वहम हो रहा है। उसने उसकी आंखों में देखा जैसे सच ढूंढ रही हो। वहम? उसने धीरे से कहा, मगर सवाल मुकम्मल नहीं। वो फौरन खड़ा हो गया, अब बात खत्म करने का अंदाजा, मैं खैर चलो देर हो रही है। यह कहकर वो कैबिन से बाहर निकल गया। उसके कदमों की आवाज कॉरिडोर में गूंजती हुई दूर चली गई। वो अपनी जगह बैठी रही, चांद लम्हे यूं ही, फिर ऐसा से उठी और दरवाजे की तरफ बढ़ी। कैबिन से निकलते हुए उसने इसकी पुशस्त को देखा, सीधी मजबूत मगर उस रात कुछ ज्यादा ही राजदार। उसके दिल में एक अनजानी सी खटक ने जगह बना ली थी। उसे साफ महसूस हो रहा था कि सिर्फ इतनी नहीं जितनी उसे बताई जा रही है, और यही एहसास इस खामोशी रात में इसके साथ बाहर निकल आया।
رات کی خاموشی بنگلے کے بڑے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی اور باہر ہلکی ہوا چل رہی تھی، پردے ہلکے ہلکے جمبے میں آ رہے تھے اور باقی لائٹس نرم جبکہ شیشوں سے اندر آ رہی تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی، قدم آہستہ آہستہ رکھتے ہوئے دل دھڑک رہا تھا۔ فیروز اپنی کرسی پر بیٹھا تھا، میز پر رکھے لیپ ٹاپ اور کچھ فائلوں کے درمیان، مگر نظر کہیں دور کی طرف ٹکی ہوئی تھی۔ وہ چند لمحے کے لیے کمرے کو دیکھتے رہے، پھر بولی، آپ کا کمرہ بہت خوبصورت ہے، لیکن ہم دونوں ایک ساتھ تو نہیں رہیں گے نا؟ آپ دوسرے کمرے میں رہیں گے نا؟ فیروز نے کچھ نہیں کہا، بس ایسا سے سر ہلایا، پھر اچانک اس کے قریب آیا۔ وہ چونک کر پیچھے ہٹی، مگر اس نے اس کا ہاتھ تھام لیے۔ میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ اس نے حیرت سے اسے دیکھا، الفاظ حلق میں اٹکے۔ وہ اس لیے صوفے پر بیٹھ گیا اور دونوں کے درمیان خاموشی چھا گئی تھی۔ کچھ لمحے ہوا کے نرم جھونکے کے ساتھ کمرے میں کھل گئی، صرف کھڑکی کی اور گھڑی کی ٹک ٹک اور دور سے آنے والی گاڑیوں کی ہلکی ہلکی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ پھر فیروز نے ایسا سے کہا، تمہارے دادا نے کہا تھا کہ حقیقت کو چھپانا ہے، لیکن میں تم سے جھوٹ نہیں بول سکتا، یہ شادی تمہاری مرضی سے نہیں ہوئی، یہ سب تمہارے دادا کے پلاننگ کا حصہ تھا۔ اس کی آنکھوں میں شوق، خوف اور صداقت سب ایک ساتھ جھلک رہے تھے۔ وہ خاموشی سے سنتی رہی۔ فیروز نے آگے بڑھ کر کہا، جب ہم دونوں نے پہلی بار ملاقات کی تھی، تمہارے دادا نے مجھ سے تمہارے رشتے کے حوالے سے بات کی۔ اس وقت مجھے لگا کہ تم چھوٹی ہو، بے عقل ہو، منچل ہو اور جتنا بھی سنجیدہ مزاج ہو، ایسی تم نہیں ہو۔ لیکن جب میں نے تمہارے ساتھ کام کیا، مجھے تمہاری عادت ہونے لگی، تم اچھی لگنے لگی، اتنی اچھی کہ مجھے تم سے محبت ہو گئی۔ اس نے سر جھکایا اور آنکھوں میں شرمندگی کی چھاپ چھوڑ دی۔ میں خود تمہارے دادا کے در پر گیا تھا، تمہارے لیے ہاتھ مانگا، تب انہوں نے کہا کہ میں اپنی پوتی سے پوچھوں گا، لیکن جب انہوں نے پوچھا کہ تم نے پسند ظاہر کر دی، میں بہت بری طرح ڈر گیا تھا۔ جب تمہارے دادا نے مجھے فون کر کے بتایا کہ تم کسی کو پسند کرتی ہو، لیکن پھر معلوم ہوا کہ تمہاری زندگی میں کوئی نہیں ہے، تم خود کسی ایسے شخص کو ڈھونڈ رہی ہو جو تمہاری مدد کرے، تب میں نے ہاں بولی۔ نکاح کا آئیڈیا بھی تمہارے دادا کا تھا، وہ رات کمرے میں بھیجنے کا آئیڈیا بھی تھا اور آدھی رات کو نکالنے کا بھی انہیں کا۔ میں شرمندہ ہوں، شاید تمہیں برا لگ رہا ہو، لیکن یہ سب ایک پلاننگ کا حصہ تھا جو تم نے خود بھی بنایا تھا اور ہم سب اس میں شامل ہو گئے، ورنہ کوئی بھی ایک شخص اتنی آسانی سے نکاح نہیں کرتا۔ وہ خاموش رہی، مگر نظریں جھکی ہوئی تھی۔ کچھ لمحے بعد اس نے آہستہ کہا، مجھے کہیں نہ کہیں اندازہ ہو چکا تھا جب آپ میرے کمرے سے آدھی رات کو نکلے تھے اور آپ بالکل آسانی سے ویل سے چلے گئے تھے، صبح آپ آ گئے۔ یہ سب کسی کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا۔ مجھے کچھ وقت چاہیے، میں ابھی مینٹلی اس چیز کے لیے اسٹیبل نہیں ہوں، بہتر ہوگا آپ کسی اور کمرے میں چلے جائیں۔ فیروز نے آہستہ سے سر ہلایا جیسے اس کی بات پوری طرح سمجھ لی ہو، پھر بغیر کسی مزاحمت کے اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا، دروازہ آہستہ بند کر کے۔ وہ پلنگ کے کنارے بیٹھ گئی، ہاتھ گھوٹ میں جمع کیے، دل ابھی بھی دھڑک رہا تھا۔ کمرے کی روشنی اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی اور باہر کی ہوا ایرویٹ کی ٹھنڈک خاموشی کھل رہی تھی۔ سب کچھ خاموش تھا، مگر اس کے دل میں ایک عجیب سا سکون اور الجھن کا امتزاج موجود تھا۔ محبت، خوف اور نئی ذمہ داری کا بوجھ۔ 2 ہفتے بعد وقت کی رفتار نہ کم تھم سکی نہ کبھی تھم پائے گی۔ رات کی خاموشی بنگلے میں گھلی ہوئی تھی، باہر کی ہلکی ہوا پردوں کو سرسرا رہی تھی، مگر جیسے ہی وہ دروازے پر قدم رکھتی پوری فضا بدل گئی تھی۔ اچانک بنگلے کی روشنی مکمل طور پر گول ہو گئی۔ وہ چونک کر چاروں طرف دیکھنے لگی، دل دھڑک رہا تھا۔ کچھ لمحوں کے لیے اندھیرا گھرا رہا، پھر اچانک سب لائٹس روشن ہو گئی اور پورے کمرے میں پھولوں کی برسات شروع ہو گئی۔ ہر طرف رنگ برنگے پھول آہستہ آہستہ اس پر گرنے لگے۔ وہ پیچھے ہٹی، ادھر ادھر نظر دوڑائی، سانس تھمی ہوئی تھی، دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ لگ رہا تھا کہ پورے کمرے میں ہر دھڑکن گونج رہی ہو۔ پھر کمرے کے وسط سے وہ چلتا ہوا سامنے آیا۔ وہ بہت ہی پریشانی کے حالت میں اس کے سامنے کھڑی تھی، ہاتھ میں گلدستہ، انگلی میں چھوٹی چمکدار انگوٹھی، قدم آہستہ مگر پختہ تھے۔ وہ کچھ کہنے کی کوشش کی مگر الفاظ حلق میں اٹک گئے تھے، کیونکہ اچانک اس نے محسوس کیا کہ وہ اس کے قدموں میں بیٹھ گئی ہے۔ اس کی آنکھوں میں سنجیدگی، ہونٹوں پر نرم مسکراہٹ اور ہاتھ میں انگوٹھی تھی۔ وہ اس کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ کیا تم میری محبت بنو گی؟ میں تمہیں دنیا بھر کی خوشی دوں گا، تمہیں ہمیشہ سر آنکھوں پر بٹھاؤں گا، کیا تم مجھے قبول کرو گی؟ اس کی آنکھ میں آنسو آ گئے تھے، دل میں ایک عجیب سا سکون اور خوف ایک ساتھ جھلک رہا تھا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ زندگی اچانک اتنی بدل جائے گی اور ایک شخص جو کبھی اجنبی تھا اتنی محبت کے ساتھ اس کے سامنے کھڑا ہوگا۔ وہ بے اختیار سر ہلا کر بولی، ہاں میں راضی ہوں۔ وہ کھڑا ہوا اور اسے گلے لگا لیا۔ کمرے میں پھولوں کی خوشبو کھل گئی، روشنی ان کے درمیان نرم چھائی ہوئی تھی اور باہر کی ہوا پردوں سے سرفراہ رہی تھی، جیسے خود بھی اس لمحے کا حصہ بن گئی ہو۔ فیروز نے آہستہ سے اس کے کان کے قریب کہا، میں جانتا ہوں یہ سب کچھ آسان نہیں،
اور تمہاری مرضی کے بغیر تمہیں بیوی بنایا گیا، تمہیں لاشعور رکھا گیا، لیکن میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، اتنا کہ الفاظ میں بیان بھی نہیں کر سکتا۔ میری ہر خطا کو معاف کر دو پلیز۔ وہ اس کی چھاتی سے سر ٹکاتے ہوئے بولی، آپ کی ہر خطا تو اسی دن معاف ہو گئی تھی جب آپ نے نکاح کی رات ہی مجھ سے سچائی بتا دی تھی۔ آپ نے کچھ نہیں چھپایا، آپ نہیں جانتے میں بھی آپ سے محبت کرنے لگی ہوں، بس تھوڑا وقت چاہیے تھا اسٹیبل ہونے کے لیے، اور آج یہ وقت مکمل ہو گیا ہے۔ میں آپ کی بیوی بننے کے لیے تیار ہوں، مجھے بھی آپ سے محبت ہے فیروز۔ فیروز نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، نرم آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر جذبات سے اسے گلے لگا لیا۔ پھولوں کی برسات اب بھی ان پر جاری تھی، روشنی کی چمک ان کے درمیان محبت کے رنگ بکھیر رہی تھی۔ وہ کچھ دیر بعد اسی طرح ایک دوسرے کے قریب رہ گئے، الفاظ کم تھے مگر دل سب کچھ کہہ رہے تھے، ہر ہلکی سانس، ہر لمس، ہر دھڑکن میں محبت کی صداقت جھلک رہی تھی۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ زندگی کے سب خوف، سب الجھنیں، سب مشکلات اس لمحے روک کر ختم ہو گئی تھی۔ فیروز نے آہستہ سے سر ٹیک کر کہا، تم میری ہو اور میں تمہارا ہوں، اب بس یہی حقیقت ہے۔